प्यारे दोस्तों, हमारे पास सिर्फ चंद दिन बाकी हैं। वो कीमती लम्हात जब हर दुआ कबूल होती है और हर अमल हजार महीनों से बेहतर शुमार होता है। क्या आप तैयार हैं? क्योंकि शायद यही आखिरी मौका हो, आखिरी अशरा, आखिरी रातें और आखिरी लम्हात जब अल्लाह की रहमत ज़मीन पर बरसती है और गुनाहों की माफ़ी आसान हो जाती है। सोचें, अगर आपने ये मौके ज़ाया कर दिए तो फिर वापस नहीं आएंगे। ये रमज़ान अल मुबारक के आखिरी दिन है और आज मैं आपको वो 7 ऐसे काम बताने जा रहा हूँ जो रमज़ान ख़त्म होने से पहले हर मुसलमान को ज़रूर कर लेने चाहिए। ये वो अमाल हैं जो आपकी ज़िंदगी बदल सकते हैं, आपके गुनाहों की माफ़ी करवा सकते हैं और आपको अल्लाह तबारक व तआला के करीब लेकर जा सकते हैं। अब वक्त बहुत कम है, क्या आप तैयार हैं? चले शुरू करते हैं। प्यारे भाइयों और बहनों, वक्त बहुत तेज़ी से गुजर रहा है। वो बाबरकत महीना जिसका हम पूरा साल इंतज़ार करते हैं अब रुखसत होने के करीब है। ये वही महीना है जिसमें कुरान करीम नाजिल हुआ, जिसमें दुआएं कबूल होती हैं और जिसमें गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। कितने लोग ऐसे थे जो पिछले रमज़ान में हमारे साथ थे मगर आज इस दुनिया में नहीं हैं, और शायद अगला रमज़ान हमें भी नसीब हो या ना हो, कोई पता नहीं। इसलिए रमज़ान अल मुबारक के ये आखिरी दिन और रातें बहुत कीमती हैं। अगर हमने इन्हें ज़ाया कर दिया तो शायद हमें ये दोबारा मौका ना मिले। सोचिए, अगर आपको बताया जाए कि आपके पास सिर्फ चंद दिन बाकी हैं, चंद कीमती लम्हात जिनमें आप अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी कामयाबी हासिल कर सकते हैं, तो आप क्या करेंगे? यही कैफियत आज हमारी है। मुबारक महीना रमज़ान अपने आखिरी दिनों में दाखिल हो चुका है। वो महीना जिसके बारे में कहा गया है कि इसका पहला अशरा रहमत, दूसरा मग़फ़िरत और आखिरी अशरा जहन्नम से आज़ादी का है। कितने लोग ऐसे थे जो इस रमज़ान के इंतज़ार में थे मगर वो इंतज़ार इनकी कब्र में ख़त्म हो गया। आज हम जिंदा हैं, सांस ले रहे हैं और हमारे पास अभी भी चंद रातें बाकी हैं। शायद यही वो रातें हों जिनमें इंसान की तकदीर बदल जाती है। शायद यही वो लम्हात हो जिनमें अल्लाह अपने बंदों को माफ़ कर देता है। लेकिन सवाल ये है, क्या हम इस मौके को पहचान रहे हैं? आखिरी अशरा क्यों इतना अहम है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रमज़ान के आखिरी अशरे में दाखिल होते तो इबादत में गैर मामूली इजाफा कर देते। हज़रत अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि जब आखिरी 10 रातें आती तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरी रात इबादत करते, अपने घर वालों को भी जगाते और इबादत के लिए कमर कस लेते। ये वो रातें हैं जिनमें वो अजीम रात भी पोशीदा है जिसे हम लैलतुल कद्र कहते हैं। कुरान मजीद फुरकान हमीद में इस रात के बारे में फरमाया गया कि ये 1000 महीनों से बेहतर है। सोचिए, 1000 महीने यानी तकरीबन 83 साल। यानी अगर किसी शख्स को शब कदर नसीब हो जाए तो गोया उसने 83 साल की इबादत हासिल कर ली। यही वजह है कि मोमिन इस रात की तलाश में अपनी नींद, आराम और दुनियावी मसरूफियात को छोड़ देता है। रमज़ान मुबारक ख़त्म होने से पहले ये 7 काम ज़रूर करें। नंबर 1, सच्ची तौबा करें। सबसे पहले और सबसे अहम काम तौबा है। हम सब गुनहगार हैं। कोई जुबान के गुनाहों में मुब्तला है तो कोई नज़र के गुनाहों में, कोई दिल के गुनाहों में। लेकिन खुशखबरी यह है कि अल्लाह तबारक व तआला तौबा करने वालों से मोहब्बत करता है। रमज़ान का ये आखिरी हिस्सा दरअसल मुआफ़ी का आखिरी मौका है। हो सकता है हमें अगला रमज़ान नसीब ना हो, इसलिए आज, अभी और इसी लम्हे अल्लाह के सामने हाथ उठाएं और कहें, ऐ मेरे अल्लाह, मैं अपने तमाम गुनाहों से तौबा करता हूँ, मुझे माफ़ फरमा दे। याद रखिए, जो बंदा सच्चे दिल से तौबा करता है तो अल्लाह ना सिर्फ उसे माफ़ कर देता है बल्कि उसके गुनाहों को नेकियों में तब्दील कर देता है। एक रवायत में आता है कि एक शख्स सारी ज़िंदगी गुनाहों में गुजारता रहा। वो नमाज का पाबंद नहीं था, अल्लाह की याद से भी अक्सर गाफिल रहता था। लेकिन जब रमज़ान का महीना आया तो उसके दिल में अजीब सी तब्दीली पैदा हुई। रमज़ान के आखिरी दिनों में उसे एहसास हुआ कि शायद ज़िंदगी बहुत जल्द ख़त्म हो सकती है। वो एक रात उठा, वज़ू किया और अल्लाह के सामने खड़ा हो गया और उसकी आंखों से आंसू बहने लगे। वो बार बार कह रहा था, या अल्लाह, मैं बहुत गुनहगार हूँ, मैंने अपनी ज़िंदगी ज़ाया कर दी, लेकिन ऐ मेरे रब, अगर तू मुझे माफ़ ना करे तो मैं कहाँ जाऊँगा। वो पूरी रात रोता रहा, दुआ करता रहा और अपने गुनाहों की माफ़ी मांगता रहा। तो अल्लाह ताला ने उसके आंसुओं के बदले उसके पिछले तमाम गुनाह माफ़ फरमा दिए। उलमा कराम कहते हैं कि जब बंदा सच्चे दिल से अल्लाह के सामने झुक जाता है तो अल्लाह उसके गुनाहों को माफ़ कर देता है। हो सकता है कि रमज़ान की यही आखिरी रात किसी इंसान की ज़िंदगी का टर्निंग पॉइंट बन जाए, और क्या पता अल्लाह के नज़दीक वो शख्स ज़्यादा महबूब हो जाए जो सच्ची तौबा कर ले। नंबर 2, इस्तग़फ़ार को मामूल बना लें।
استغفار وہ خزانہ ہے جس میں سے اکثر لوگ غافل ہیں۔ استغفر اللہ کہنا بظاہر ایک چھوٹا سا عمل لگتا ہے، مگر اس کے اثرات بہت بڑے ہیں۔ استغفار گناہوں کو مٹا دیتا ہے، دل کو سکون دیتا ہے، رزق میں برکت پیدا کرتا ہے اور مشکلات کو آسان بنا دیتا ہے۔ رمضان کے آخری دنوں میں کوشش کریں کہ ہر وقت زبان پر استغفار جاری رہے، چلتے ہوئے، بیٹھے ہوئے اور سوتے ہوئے ہر لمحہ دل سے کہیں استغفر اللہ۔ نمبر 3، قرآن مجید فرقان حمید سے تعلق مضبوط کریں۔ رمضان المبارک اصل میں قرآن مجید کا مہینہ ہے۔ یہ وہ مہینہ ہے جس میں قرآن پاک نازل ہوا، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم میں سے بہت سے لوگ رمضان گزرنے کے بعد قرآن سے دور ہو جاتے ہیں۔ رمضان کے آخری دنوں میں کوشش کریں کہ قرآن کی زیادہ تلاوت کریں، اس کے معنی کو سمجھیں، اس پر غور کریں، کیونکہ قرآن صرف پڑھنے کی کتاب نہیں بلکہ زندگی بدلنے کی کتاب ہے۔ جب انسان قرآن مجید کے ساتھ تعلق مضبوط کرتا ہے تو اس کی زندگی میں عجیب سکون اور روشنی پیدا ہو جاتی ہے۔ نمبر 4، صدقہ و خیرات بڑھا دیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان میں سب سے زیادہ سخی ہو جاتے تھے، خاص طور پر آخری عشرے میں۔ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ صدقہ کرتے۔ صدقہ گناہوں کو مٹا دیتا ہے اور بلاؤں کو ٹال دیتا ہے، انسان کے رزق میں برکت پیدا کرتا ہے۔ اگر آپ کے پاس زیادہ مال و دولت نہیں تو کوئی بات نہیں، آپ کسی بھوکے کو کھانا کھلا سکتے ہیں، کسی غریب کی مدد کر سکتے ہیں اور کسی یتیم کے سر پر ہاتھ رکھ سکتے ہیں۔ اللہ نیت دیکھتا ہے، رقم نہیں۔ نمبر 5، راتوں میں قیام کریں۔ رمضان کی آخری راتیں عبادت کے لیے سب سے قیمتی ہیں۔ ان راتوں میں نفل نماز پڑھیں، تہجد ادا کریں، قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت کریں، درود پاک کثرت سے پڑھیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں۔ رات کی تنہائی میں مانگی گئی دعا بہت طاقتور ہوتی ہے، کیونکہ اس وقت دل نرم ہوتا ہے اور آنکھوں سے آنسو بہنے لگتے ہیں، اور اللہ کو اپنے بندوں کے آنسو بہت پسند ہیں۔ نمبر 6، شب قدر کی تلاش کریں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شب قدر کو رمضان کی آخری طاق راتوں میں تلاش کریں، یعنی 21، 23، 25، 27 اور 29۔ ان راتوں میں خاص طور پر عبادت کریں۔ حضرت اماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے پوچھا، یا رسول اللہ، اگر مجھے شب قدر مل جائے تو میں کیا دعا کروں؟ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ دعا مانگو، اے اللہ تو معاف کرنے والا ہے، معافی کو پسند کرتا ہے، مجھے بھی معاف فرما دے۔ نمبر 7، دل کو نرم کریں اور لوگوں کو معاف کر دیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ آپ کو معاف کر دے تو پہلے آپ دوسروں کو معاف کریں۔ کسی نے آپ کے ساتھ زیادتی کی، کسی نے آپ کو تکلیف دی، رمضان کے ختم ہونے سے پہلے دل کو صاف کر لیں۔ کسی سے ناراضگی ہو تو اسے معاف کر دیں، کیونکہ معاف کرنے والا انسان اللہ کے بہت زیادہ نزدیک اور محبوب ہوتا ہے۔ رمضان صرف ایک مہینہ نہیں، یہ دراصل انسان کی تربیت کا مہینہ ہے۔ اس مہینے میں ہم نماز کی پابندی کرتے ہیں، قرآن پاک پڑھتے ہیں، صدقہ کرتے ہیں، گناہوں سے بچنے کی ہر ممکن کوشش کرتے ہیں، لیکن اصل امتحان رمضان کے بعد شروع ہوتا ہے۔ اگر رمضان ختم ہوتے ہی ہم دوبارہ وہی پرانی زندگی شروع کر دیں، یعنی نماز چھوڑ دیں، قرآن پاک سے دور ہو جائیں، تو پھر رمضان کا اصل مقصد پورا نہیں ہوتا۔ اصل کامیابی یہ ہے کہ رمضان کے بعد بھی ہماری زندگی میں نیکی باقی رہے۔ اگر آپ واقعی ہی چاہتے ہیں کہ اللہ آپ سے راضی ہو جائے تو یہ عہد کریں، نماز کبھی نہیں چھوڑیں گے، قرآن مجید کے ساتھ تعلق قائم رکھیں گے، گناہوں سے بچنے کی کوشش کریں گے، اور یاد رکھیں اگر رمضان کے بعد بھی انسان نیکی کی راہ پر قائم رہتا ہے تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے رمضان کو قبول فرما لیا۔ پیارے دوستو، رمضان کے یہ آخری دن شاید ہماری زندگی کا سب سے قیمتی موقع ہے۔ ہم نہیں جانتے کہ اگلا رمضان ہمیں نصیب ہوگا یا نہیں، ہو سکتا ہے کہ اگلے سال رمضان آئے مگر ہم اس دنیا میں نہ ہوں۔ اس لیے ان آخری دنوں کو ضائع نہ کریں، زیادہ سے زیادہ عبادت کریں، دعا کریں، توبہ کریں، صدقہ و خیرات کریں اور قرآن مجید پڑھیں، اور اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کریں، اے اللہ رمضان کے بعد بھی ہمیں نیک زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔ جب رمضان کا چاند غروب ہوگا، جب عید کا چاند نظر آئے گا تو بہت سے لوگ خوشی منا رہے ہوں گے، لیکن کچھ دل ایسے بھی ہوں گے جو یہ سوچ کر افسوس کریں گے کہ اے کاش ہم نے رمضان کے آخری دنوں کو ضائع نہ کیا ہوتا۔ اس لیے ابھی وقت ہے، اپنے رب کی طرف لوٹ آئیں، کیا پتا یہی رمضان آپ کے گناہوں کی معافی کا سبب بن جائے، یہی رمضان آپ کو جنت کے دروازے تک پہنچا دے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو رمضان کی برکتوں سے بھرپور فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔